बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम एक और बहुत इंपॉर्टेंट और रियली यूनिक टॉपिक पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जाने पड़ते हैं। लेडीज एंड जेंटलमैन, अगर आज की इस वर्ल्ड में आप हमारे 15 ईयर्स से लेकर 50 ईयर्स के 15 साल से 50 तक के लोगों की आप साइकोलॉजी की स्टडी करते हैं तो ये लोग अपनी लाइफ्स में बहुत सी पर्सनालिटीज से मुतासिर हुए होते हैं। इनके डिफरेंट टाइप ऑफ रोल मॉडल्स होते हैं जिनको ये अपनी लाइफ्स में फॉलो कर रहे होते हैं। अनफॉर्चुनेटली जो हमारे मेजॉरिटी ऑफ द पीपल्स होते हैं वो अपनी सोसाइटी के थर्ड क्लास पीपल से, जो थर्ड क्लास किस्म के लोग होते हैं, उनसे इंस्पायर हो जाते हैं और उन्हें ही अपना रोल मॉडल ठहरा बैठते हैं। अब आप फॉर एग्जांपल आज देख लें, हमारे यहाँ आज मीडिया का दौर चल रहा है, हॉलीवुड बॉलीवुड का दौर चल रहा है, म्यूजिक इंडस्ट्री का दौर चल रहा है। हमारे जो 18 ईयर्स से लेकर 48-50 ईयर्स तक के लोग हैं वो डिफरेंट टाइप ऑफ सेलिब्रिटीज से मुतासिर हो जाते हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ म्यूजिशियन से, डिफरेंट टाइप ऑफ सिंगर से मुतासिर होते हैं, फिल्म स्टार्स से मुतासिर हो जाते हैं। फिर वो अपनी लाइफ के ईच एंड एवरी स्टेप में, अपनी ड्रेसिंग में, अपने होलिये में, अपने ईच एंड एवरी एस्पेक्ट में वो उन्हें फॉलो करने की कोशिश करते हैं। और अनफॉर्चुनेटली जो इससे हमारी यंग जनरेशन है जो इस वक्त 50 ईयर्स से भी अंडर है, और इसके अलावा जो हमारी बिलखुसूस यूथ है वो तो सोशल मीडिया से आप देख लें जिस तरह हमारे यहाँ टिकटॉक का आजकल दौर चल रहा है। इसके अलावा हमारे जो यूथ है वो कॉमेडियंस को फॉलो करते हैं, प्रैंकस्टर्स को फॉलो करते हैं। आप देख लें किस तरह ये अपनी सोसाइटी के थर्ड क्लास लोगों को फॉलो कर रहे हैं, रोल मॉडल बनाए भी तो थर्ड क्लास। अब आप देखें, इतने उस शहाना लाइफस्टाइल को फॉलो करने के बावजूद ये एक रियल फैक्ट है कि इनर पीस जो होता है, जो एक अंदरूनी हैप्पीनेस होती है, वो फिर भी मुयस्सर नहीं हो पाती। क्यों? क्योंकि आपने ऐसी पर्सनैलिटीज को ही फॉलो किया है। रिसर्च के मुताबिक हम तो समझते हैं कि जो सेलिब्रिटीज होते हैं, जो एक्टर होते हैं, ये बहुत खुशी की जिंदगी गुजार रहे होते हैं, लेकिन ये एक फैक्ट है कि वो सबसे ज्यादा डिप्रेशन, सबसे ज्यादा एंजाइटी का शिकार वो होते हैं। अब आपने फॉलो ही ऐसे लोगों को किया तो आप भी ऑटोमेटिक तौर पर डिप्रेशन ही की तरफ जाते हैं ना। एंजाइटी, हमारी यूथ, हमारे लोग इस वक्त डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार होते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि रोल मॉडल ही गलत लोगों को अपना बना लिया है। अगर आप चाहते हैं कि आप एक हैप्पी लाइफ गुजारें, आप एक बेहतरीन, एक सक्सेसफुल लाइफ गुजार के जाएं, तो उसके लिए यू शुड चेंज योर रोल मॉडल्स। सबसे पहले तो आपको अपने रोल मॉडल्स को चेंज करना पड़ेगा। इसके लिए सबसे पहला स्टेप जो है वो तो आपको कुरान और सुन्नत से अपना जो रिश्ता है वो मजबूत बनाना पड़ेगा। और दूसरे नंबर पे आप देखें कि आपको ईच एंड एवरी एस्पेक्ट में अपनी लाइफ की जिस फील्ड से भी आप ताल्लुक रखते हैं, प्रॉफिट इस्लाम की सीरा को अपनाएं, प्रॉफिट इस्लाम को अपना रोल मॉडल बनाएं, उनके कंपेनियंस, उनके सहाबा कराम को अपना रोल मॉडल्स बनाएं। आप देखें ना, फॉर एग्जाम्पल अगर आप चाहते हैं कि आप एक बेहतरीन पर्सनैलिटी बने, आप एक रिमार्केबल मार्वलस पर्सनैलिटी बने, आप अपने कैरेक्टर में निखार लाना चाहते हैं, आप अपनी पर्सनैलिटी में निखार लाना चाहते हैं, तो यू शुड फॉलो द लाइफस्टाइल ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम। इसके अलावा अगर आप टीचिंग की फील्ड से ताल्लुक रखते हैं और आप चाहते हैं कि आप एक बेहतरीन टीचर बने, तो डेफिनेटली यू शुड फॉलो द टीचिंग स्टाइल, द टीचिंग मेथोडोलॉजी ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम। इसके अलावा आप देखते हैं कि हमारे यहाँ हमारी मैरिटल लाइफ जो होती है, जो अज़वाजी ताल्लुकात होते हैं, अज़वाजी जिंदगियां होती हैं, वो अप्स एंड डाउन्स और डिफरेंट चैलेंजेस का शिकार रहती है हमेशा। अगर हम चाहते हैं कि हमारी अज़वाजी जिंदगियां बेहतरीन गुजरे, तो अगर आप एक बेहतरीन हस्बैंड बनना चाहते हैं तो आपको प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम की मैरिटल लाइफ को स्टडी करना पड़ेगा।
آپ کو ان کی میریٹل لائف کو اسٹڈی کرنا پڑے گا. اسی طرح اگر آپ وائف ہیں، آپ چاہتی ہیں کہ آپ ایک بہترین بیوی بنے، آپ ایک بہترین وائف بنے، تو اس کے لیے آپ کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا، ان کی لائف سٹائلز کو اسٹڈی کرنا پڑے گا. نہ کہ آپ اپنی سیلیبریٹیز اور نہ کہ یہ فلم سٹار، ڈرامہ سٹارز کو فالو کرتے پھرے. آپ کو ان پرسنالٹیز کو فالو کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ اگر آپ لیڈرشپ کی طرف ہے، آپ بہترین لیڈر بننا چاہتے ہیں، اپنی قوم کو لیڈ کرنا چاہتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی آپ کو خلفائے راشدین سے بہترین یہاں پر نمونہ کوئی نہیں ملے گا. آپ کو حضرت عمر کے لیڈرشپ سٹائل کو فالو کرنا پڑے گا. آپ کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ، ان کی لیڈرشپ سٹائل جو ہے اس کو فالو کرنا پڑے گا، اس کی اسٹڈی کرنا پڑے گی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ایک بہترین بزنس مین بنے، تو اس کے لیے آپ کو پروفٹ محمد علیہ السلام کے بزنس سٹائل کو فالو کرنا پڑے گا. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ، اس کے علاوہ حضرت عثمان غنی اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، ان کے بزنس سٹائل کو، ان کی بزنس میتھڈولوجی کو آپ کو فالو کرنا پڑے گا. تب جا کر آپ کو سکسیس حاصل ہوگا اور انر پیس بھی ملے گا. نہیں تو آپ کسی صورت انر پیس حاصل نہیں کر سکتے. بے شک آپ ان پرسنالٹیز کو فالو کریں، آپ کا مستقبل سیکیور نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ نے اپنے رول ماڈلز ان کرپٹ پرسنالٹیز کو بنا لیا ہے، آپ نے تھرڈ کلاس پرسنالٹیز کو بنا لیا. پھر پاکستان کس طرح ترقی کرے گا جب ہمارے ہاں ہیرو یوں سے بنا دیا جاتا ہے جو ٹک ٹاک پر لغویات کے ذریعے سے آگے مشہور ہو جاتا ہے، یا پھر ہم نے کامیڈینز کو، پرینکسٹرز کو، ولاگرز کو، اور ایچ اینڈ ایوری ٹائپ جو بھی کام کر رہے ہیں، جو لغویات کی فیلڈ میں کام کر رہے ہیں، ہم ان کو اپنا رول ماڈل بنائیں گے، ان کو قوم کا ہیرو بنائیں گے، تو پھر پاکستانی معاشرہ آگے نہیں جا سکے گا. تو سب سے پہلے آپ کو اپنے لائف سٹائل، اپنے رول ماڈلز کو تبدیل کرنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ کی بک کے ساتھ کنیکشن کو مضبوط بنانا پڑے گا. آپ اپنی زندگی کی کسی بھی شعبے سے، کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھتے ہیں، فار ایگزامپل آپ سائنس کے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کو قرآن کریم اس کا بیسک، اس کا فاؤنڈیشنل جو پرنسپلز ہیں وہ آپ کو بتائے گا. آپ گائنیکولوجی کے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ ایمبریولوجی کے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کوزمولوجی کے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ جیولوجی کے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ ایسٹرولوجی کے اسٹوڈنٹ ہیں. کسی بھی فیلڈ میں قرآن آپ کو اس کی بیس پرووائڈ کرے گا. اس کے علاوہ آپ لا کی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہیں، آپ جرنلزم کی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہیں، یا ایچ اینڈ ایوری ٹائپ جس بھی شعبے سے آپ تعلق رکھتے ہیں، قرآن اور حدیث آپ کی بہترین رہنمائی کرے گا اور آپ کی پرسنالٹی میں نکھار لائے گا. آپ اپنے ملک و قوم کے لیے مفید ثابت ہو سکتے ہیں. تو لیڈیز اینڈ جنٹلمین، آج کی اس ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. وما تو